अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ग़ुलाम हुसैन है। नाज़रीन, पाकिस्तान में 90% स्टार्टअप फ़ेल हो जाते हैं। 10% स्टार्टअप तो पहले साल ही में फ़ेल हो जाते हैं, जबकि 70% स्टार्टअप 2 से 5 साल के दरमियान फ़ेल हो जाते हैं। पाकिस्तान में स्टार्टअप दूसरे ममालिक की निस्बत बहुत कम होते हैं, और जो कोई स्टार्टअप यहाँ पे स्टार्ट भी होते हैं तो मुख्तलिफ़ वजूहात की बुनियाद पर या तो फ़ेल हो जाते हैं या बहुत कम कामयाब होते हैं। नाज़रीन, मार्च 2019 की बात है। पाकिस्तान में एयरलिफ्ट अपनी एक्टिविटीज़ को स्टार्ट करता है। स्टार्ट में एयरलिफ्ट एक ट्रांसपोर्टेशन की कंपनी थी। ये एक ऐप बेस्ड कंपनी थी जो लोगों को ट्रांसपोर्ट की सहूलत मुहैया कर रही थी। लेकिन ये बाद में चूँकि कोविड स्टार्ट हो गया था, कोविड के दौरान एयरलिफ्ट ने अपनी एक्टिविटीज़ को थोड़ा सा चेंज करना स्टार्ट किया। ट्रांसपोर्टेशन चूँकि रुक गई थी तो उन्होंने इसको अपनी एयरलिफ्ट को कैश एंड कैरी स्टोर में चेंज कर दिया। स्टार्ट में एयरलिफ्ट ने कोई पाकिस्तान के 4 से 5 शहरों में अपनी एक्टिविटी स्टार्ट की, अपने स्टोर्स बनाए, अपने वेयर हाउस बनाए और काम स्टार्ट कर दिया। उस्मान गुल साहब इनके सीईओ हैं, जिन्होंने इनिशियली तौर पर ख़ुद भी अपनी इन्वेस्टमेंट की और यूँ एयरलिफ्ट 85 मिलियन के स्टार्टअप से स्टार्ट हो गई। नाज़रीन, एयरलिफ्ट तकरीबन कोई 1.5 या पौने 2 साल ही चल सकी, जिसके बाद एयरलिफ्ट को पाकिस्तान में कहा गया कि ये फ्लॉप हो गई है, ये क्रैश कर गई है, ये घाटे में चली गई है, और फाइनली एयरलिफ्ट वालों ने ऑफिशियली इसको बंद करने का फ़ैसला कर दिया। अब सवाल ये है कि एयरलिफ्ट इतना बड़ा 85 मिलियन डॉलर का ये जो स्टार्टअप था, ये 1.5 साल में ये कैसे फ्लॉप हो गया। इसकी बहुत सारी वजूहात है, लेकिन 1-2 वजूहात जो मेरी नज़र है, वो जो मुझे समझ में आई है, वो आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि एयरलिफ्ट ने जब अपनी सर्विसेज कैश एंड कैरी स्टोर वगैरह की सर्विसेज स्टार्ट की, तो इन्होंने सबसे पहले तो अपनी बाउंड्रीज़ का ख्याल ही नहीं रखा। इन्होंने कस्टमर की नीड और वांट को ही नहीं देखा। मसलन ये, अगर कैश एंड कैरी में आए हैं तो इन्होंने आते ही कैश एंड कैरी के साथ साथ इन्होंने मोबाइल, फ्रिज, इस तरह की चीज़ें भी बेचना स्टार्ट कर दी। जब तक आप एक ऐसा मॉडल नहीं क्रिएट करेंगे, अपनी बाउंड्री नहीं रखेंगे, तब तक आप एक अच्छा बिज़नेस जो है ना वो रन नहीं कर सकते। तो सबसे पहले जो मेरे नज़दीक इनकी गलती थी ना, इन्होंने अपनी बाउंड्रीज ही सिलेक्ट नहीं की कि हमें किस बाउंड्री के अंदर रह के काम करना है। सेकंड, इन्होंने अपनी ना कॉस्ट का इनको अंदाज़ा ही नहीं हो रहा था। मसलन ये है कि इन्होंने 1-2 वेयर हाउसेस बनाए हैं, तो इनके अगर वो जो प्रोडक्ट उसमें रख रहे हैं वहाँ से इनके एक्सपेंडिचर्स वगैरह नहीं पूरे हो रहे, तो इनको मज़ीद वेयर हाउसेस नहीं बनाने चाहिए थे। अब लाहौर में मुझे आइडिया, इन्होंने कोई 4 से 5 वेयर हाउस बनाए थे। कराची में भी इन्होंने कोई 4 से 5 वेयर हाउस बनाए थे। बात करने का मकसद ये है कि जब ये 1-2 बनाए हैं इन्होंने, इनके वहाँ से चीज़ें पूरी नहीं हो रही थी, तो इनको मज़ीद आगे लेके जाने की ज़रूरत नहीं थी। इनको कॉस्ट का अंदाज़ा ही नहीं था हो रहा। कॉस्ट, अब ये उन चीज़ों को के ऊपर चेक एंड बैलेंस ही नहीं बना रहे थे। एक काम आपका नहीं चल रहा, आप उसको फिर आगे बढ़ाए जा रहे हैं। ये भी इनका कॉस्ट का भी एक इशू था। तीसरी जो इनकी मैंने देखी है ना, कि ये जो है ना उसकी प्राइसेस कम करके बहुत ज़्यादा बेच रहे थे। अब ये है कि कस्टमर इनसे ख़रीद रहा था या नहीं ख़रीद रहा था, इससे दुकानदार बड़े ख़रीद रहे थे। अब ये बेसिकली स्टोर बने थे, एक पब्लिक को इन्होंने चीज़ें प्रोवाइड करनी थी, और ये लोग इन्होंने मतलब जहाँ तक मेरे नॉलेज में है कि अब इनके पास जब जिन दिनों में घी वगैरह और ऑयल वगैरह महंगे हुए, कस्टमर इनसे पता नहीं ले रहा था ये नहीं ले रहा था, ये इन्होंने शॉप वालों को बेचना स्टार्ट कर दिया, मुख्तलिफ़ तरह की शॉप्स को बेचना स्टार्ट कर दिया। ये भी इनकी गलती थी। बेसिकली ये इन्होंने जो बनाए थे, ये इन्होंने कस्टमर के लिए बनाए थे, पब्लिक के लिए बनाए थे, और ये इन्होंने बाद में आके इनको, अब ये पब्लिक के लिए थे, उन्होंने बाद में शॉप्स और होलसेल का काम स्टार्ट कर दिया। ये भी ये आउट ऑफ द वे चले गए, जिनका इनको लॉस हुआ। और जो लास्ट थिंग है ना, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो बहुत से लोगों ने इस पर वीडियोस बनाई हैं, वो किसी ने वो बात नहीं की जिसकी वजह से ये कंपनी क्रैश कर गई। स्टार्टअप पाकिस्तान में नाकाम होने की सबसे बड़ी जो रीज़न थी ना, उनमें से ये एक थी, इनका चेक एंड बैलेंस का निज़ाम इंतहाई घटिया, खस्ता
اور میں اس پہ کیا کہہ سکتا ہوں. ان کا کوئی چیک اینڈ بیلنس کا نظام ہی نہیں تھا, کوئی پتہ ہی نہیں تھا کیا چل رہا ہے. انہوں نے کوئی اس پہ پلاننگ ہی نہیں تھی کہ آپ اتنی بڑی انویسٹمنٹ کے ساتھ پاکستان میں گھس رہے ہیں, آپ نے اتنے بڑے سٹورز ویئر ہاؤسز بنا دیے ہیں اور آپ نے کوئی چیک اینڈ بیلنس کا نظام ہی نہیں رکھا. اب میں آپ کو یہ بڑے قریبی ذرائع سے بتا رہا ہوں. اب ہوتا کیا تھا, ان کے جو اندر انہوں نے لوگ رکھے ہوئے ہیں نا, امپلائی ان کے کام کرنے والے, وہ لوگ ان لوگوں نے مل کے اس کمپنی کو اتنا لوٹا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اب جو ان کے رائڈر ہوتے تھے, رائڈر اگر وہ ان کے پاس آ رہا ہے کوئی بندہ رائڈر, اس کو کوئی 40-50 ہزار کا کہیں سے آرڈر آیا ہے, اس نے وہ اپنے بائک پہ رکھنا ہے, سامان رکھنا ہے, 40-50 ہزار کا آرڈر لے کے دوڑ دینا ہے, نمبر بند کر لینا, یہ پیچھے سے ڈھونڈتے رہتے تھے. اب اس طرح بھلا کوئی کمپنیاں چلتی ہیں. پھر ہوتا یہ تھا کہ یہ ان کے آپس میں جو ان کے امپلائی تھے وہ آپس میں ملے ہوتے تھے. وہ ایک بندہ باہر سے آرڈر کرتا تھا جا کے, دوسرا بندہ آرڈر کرتا تھا وہ مثلاً 300-400 کا, اور جو اندر پیکنگ والا تھا وہ اس میں 10,000 کا سامان ڈال دیتا تھا, اور چیکنگ کرنے والا بھی ان کے ساتھ ملا ہوتا تھا. اور اسی طرح نا یہ زیادہ سامان باہر نکال لیتے تھے. 200 کا آرڈر ہوتا تھا اور یہ 10-20 ہزار کا سامان. ڈیلی جو ان کے امپلائی تھے نا, انہوں نے ٹھیک ٹھاک دیہڑی لگائی ہے, صحیح انہوں نے پاکستانی کام کیا ہے اور صحیح کمپنی کو چونا لگا کے لوٹا ہے, جس کی وجہ سے اب کمپنی کو پروفٹ کہاں ہونا, کمپنی نے تو لاس میں جانا ہے. ان کا چیک اینڈ بیلنس کا نظام ہی ٹھیک نہیں تھا, کوئی اسی طرح کا نظام نہیں تھا کہ اس کو کسی طرح روکا جاتا, جس کی وجہ سے کرتے وہ کمپنی ایک دم سے لاس میں چلی گئی اور پھر ان کو بند کرنی پڑی. اب اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہم باحثیت قوم اتنے کو گھٹیا قسم کے لوگ ہیں نا, کہ اگر پاکستان میں ایک اسٹارٹ ہو رہا ہے تو ہمیں ایٹ لیسٹ ایسا نہیں تھا کرنا چاہیے تھا. کمپنی کے 700 پلس لوگ کمپنی میں کام کرتے تھے, سارے کے سارے بے روزگار ہو گئے. نقصان ہوا نا, کچھ لوگوں نے اس طرح ایسے کیا, لیکن جنہوں نے نہیں کیا وہ بھی رگڑا لگا گیا. اور تیسرا, پاکستان میں انویسٹمنٹ آ رہی تھی, باہر سے لوگوں نے اس میں انویسٹ کیا, پاکستان کا فائدہ ہو رہا تھا, ہم نے وہ نہیں ہونے دیا. ہم نے اس کو کمپنی کو کوڑے لائن لگا دیا, وہ کمپنی ختم ہوگی, لوگ بھی بے روزگار ہوئے, کمپنی بھی ختم ہوگی, اور باحثیت قوم ہم انتہائی گھٹیا ہم نے کردار ادا کیا ہے اس میں. جو لوگوں نے بھی اس میں کام کیا ہے نا, ان کو پتہ ہے. اور یہ اگر اس طرح کے معاملات ہوں گے نا پاکستان میں, تو کوئی اسٹارٹ اپ نہیں چلنے والا بھائی, اور ہماری اکانومی پہلے ہی نیچے جا چکی ہے. اگر ہمیں ملک کی اکانومی آگے لے کے جانی ہے تو ایک تو جو بندہ اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کر رہا ہے اس پہ اوپر ایک چیک اینڈ بیلنس کا نظام رکھے. دوسرا, ہمارے یہاں جو لوگ رکھے جاتے ہیں ان کو بھی اخلاقی طور پر اس کا دھیان کرنا چاہیے, اس کے اوپر اپنا نا وہ اخلاقیات کے دائرے کو کراس نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی چیز ہمارے اوپن ہو رہی ہے تو ہم اس کو اس طرح نہ کریں. بیسیکلی ہم اپنا بھی نقصان کرتے ہیں, ملک کا بھی نقصان کرتے ہیں, اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں تباہ کر دیتے ہیں. تو اس طرح کے اگر نظام ہوں گے تو ایک تو پاکستان میں جو بندہ سٹارٹ کرے گا اس کا سٹارٹ اپ کوئی نہیں چلنا, اور دوسرا ہم جو باحثیت قوم ہے وہ اگر اس طرح کا رسپانس کریں گے نا تو ہماری اکانومی کے لیے یہ بہت بڑا خطرہ ہے. اور ہم تو پہلے ہی دوسرے ممالک سے قرضے مانگ کے اپنا ملک چلا رہے ہیں. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک آزاد ہو تو ہم میں سے ہر بندے کو ملک کے لیے اچھا سوچنا چاہیے, اچھا کرنا چاہیے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو.